أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما. Assalamu alaikum. This is Muhammad Qasim Ilmi from Al Furqan Al Hakim Academy, लाहौर पाकिस्तान से मैं बात कर रहा हूँ. My dear students, my dear viewers and my dear respected teachers who those are learning the way of teaching methodology and techniques. दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा अहम वीडियो है और इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा. दोस्तों, ये जो वीडियो है मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जो लोग ऑनलाइन कुरान पढ़ाना चाहते हैं पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर. तो उनको वो टेक्निक हम बता रहे हैं और उनके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस हम बिल्टअप कर रहे हैं और उनके अंदर क्या क्या कमियां हैं वो हम दूर करते हैं और उनको हम सही तरीका बताते हैं, वे बताते हैं, एथिक्स जो है टीचिंग के वो हम रूल्स जो हैं, प्रिंसिपल्स हैं वो हम बताते हैं आप लोगों को और गाइड करते हैं. देखो दोस्तों, ये जो बैच नंबर 11 है इसके अंदर हम आप लोगों को ट्रेन कर रहे हैं. ट्रेन द टीचर हम उनको ट्रेन कर रहे हैं. आपसे मैं निहायत अदब के साथ इल्तमास करता हूं कि सिर्फ और सिर्फ वही लोग मुझसे रब्ता करें व्हाट्सएप पे जो लोग पढ़ना चाहते हैं. और एक ये भी बात है, मैं आपके लिए बेहतरी चाहता हूं और आपको आसमानों की बुलंदियों तक पहुंचाना चाहता हूं, वहां की सैर करवाना चाहता हूं नॉलेज वाइज. और अल्लाह के फजल करम से मैं आपके अंदर जो कमियां हैं जो मैं देखता हूं दुख भरे दिल के साथ, मैं जब आप लोगों का मैं इंटरव्यू लेता हूं और आपसे बात करता हूं तो बहुत बुरा हाल है. तो वो चीज़ें जो है मैंने देखा कि ये चीज़ें आपके अंदर नहीं होनी चाहिए और आपको पॉलिश करना चाहिए. और आप हमारे मुआशरे के बहुत ही ज़्यादा अहम हमारे मुआशरे का आप किरदार हैं और पढ़े लिखे इंसान हैं और आपके पास दुनिया की बेहतरीन डिग्री है कुरान की शक्ल में और कुर्रा हजरात के सनात की शक्ल में. मुफ्तियान जो हैं हमारे और आलम दीन जो है उनकी जो डिग्री हैं वो बहुत बड़ी डिग्री हैं. और दोस्तों, मैं तो चाहता हूं कि आप तरक्की करें. देखिए, जब अंधेरा होता है ना तो अंधेरे के अंदर एक कैंडल, एक चिराग की जरूरत पड़ती है. और अंधेरे के अंदर जो मुज़र जो चीज़ें पैदा होती हैं, अंधेरे के अंदर जो कीड़े मकोड़े हैं जो मुज़र होते हैं, नुकसानदेह होते हैं, सांप है, बिच्छू है और बहुत सारी चीज़ें, जो ही एक रोशनी आती है तो ये सारी की सारी जो बातिल चीज़ें हैं वो रोशनी के साथ हक आता है तो बातिल मिट जाता है. तो ठीक इसी तरह का मैं कोशिश कर रहा हूँ आपके लिए, आपको एक चिराग की मानद में आपके अंदर एक जज्बा और पैशन आपके अंदर भर रहा हूँ कूट कूट कर कि आप लोग कुछ कर जाएं, क्योंकि आप लोग बहुत पिस रहे हैं इस मुआशरे के अंदर. तो आपको टेक्नोलॉजी वाइज सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हुए आपको आगे आना चाहिए. तो आज की वीडियो भी इसी के ऊपर मुनहसर है और मैंने आपको बताना है, वे बताने हैं कि आपने खुद को इम्प्रूव कैसे करना है. तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा. दूसरा, आप मेरे इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हो सके तो इंस्टाग्राम, ट्विटर, लिंक्डइन, व्हाट्सएप और फेसबुक पर लाजमी शेयर कीजिएगा, शायद कि किसी के दिल में उतर जाए मेरी बात. आइए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर. तो हम आपको पावर पॉइंट के जरिए हम आपको बताते हैं कि आपको किन किन स्किल का सहारा लेना पड़ेगा आगे बढ़ने के लिए. तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा और इंशाल्लाह आपको बहुत फायदा होगा. ठीक है जी, लेकिन सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा. हम सीखने की काबिलियत कैसे बढ़ाएं, ठीक है ना, हम सीखने की काबिलियत को कैसे बढ़ाएं, ठीक है जी. 5 वे ऑफ टीचिंग लर्निंग मेथडोलॉजी एंड टेक्निक्स. दोस्तों, ये वीडियो बहुत ज्यादा अहम है. मैं आपको बताऊं कि बैच नंबर 11 के अंदर और 10 के अंदर, 9 के अंदर और 8 के अंदर, 7 के अंदर, 6 के अंदर मैंने ये सारी चीज़ें आप लोगों की बताई हैं और मज़ीद अपग्रेड किया है. और मैं चाहता हूं कि 11 के अंदर मज़ीद आपको
नॉलेज वाइज इम्प्रूव किया जाए और बताया जाए। इस वीडियो को लाजमी मुकम्मल देखें, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। और देखिए, ये मेरा हक है, एक मामूली सी फीस है, वो अदा कीजिएगा और आप ये सीख लीजिएगा। देखें, जिस तरह अदर MA इंग्लिश जो है या केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी, मैथ के प्रोफेसर्स, टीचर्स, डॉक्टर्स अपनी स्किल का आपसे वो फीस लेते हैं, हदिया लेते हैं, और काउंसलिंग जब करते हैं, सेशन लेते हैं, बड़े बड़े सेमिनार करते हैं, तो वो भी फीस लेते हैं आप लोगों से, ठीक है ना। तो ये इतनी थोड़ी सी फीस तो लेना मेरा हक बनता है ना। प्लीज़ आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ आप अपने दुखड़े ना फौला करें। आप ये ना कहा करें मैं बहुत गरीब हूँ, मैं मर गया हूँ, मैं लुट गया हूँ, मैं बेवा हूँ और मेरा कोई कमाने का जरिया नहीं है, सब कुछ नहीं है। लेकिन मेरे दोस्तों और मेरे भाइयों और मेरी बहनों, प्लीज़ थोड़ा सा कुछ पाने के लिए खोना पड़ता है ना, बस आप ये समझ लें कि थोड़ा सा कुछ खोना पड़ेगा आपको ज़रूर फीस देंगे और आप पढ़ेंगे, ये मेरा हक है। देखिए मेरे दोस्तों, आपकी जितनी भी जो भी परेशानियां हैं वो थोड़ी देर भूल जाएं और कुछ सीख लें, कुछ सीख लें, कुछ सीख लें। स्किल वाइज आप खुद को इम्प्रूव कर लें, खुद को इम्प्रूव कर लें, और सारी उम्र क्या ऐसे ही बताते रहेंगे। याद रखिएगा, किसी का कहना है कि अगर आप किसी गरीब घर में पैदा होते हैं ना तो आपका कसूर नहीं है, लेकिन अगर आप उसी गुर्बत में, उसी मुफलसी में, उसी गरीबी में मर जाते तो आपका कसूर है, वो सिर्फ और सिर्फ आपका कसूर है। इसलिए कि आपने स्किल वाइज, नॉलेज वाइज आपने अपने आप को इंप्रूव नहीं किया, आपने डेवलप नहीं किया, सेल्फ अकाउंटेबिलिटी नहीं की, आपने खुद को इंप्रूव नहीं किया, ठीक है ना। सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है वो इंप्रूव नहीं किया अपने अंदर, या आपको कोई ऐसे आसास्ता मिले नहीं कि आपको आपके अंदर से आपको निकाल कर, ठीक है ना, आपके मन के अंदर जो छोटा सा बच्चा होता है, ठीक है ना, हर बंदे का एक छोटा बेबी होता है, एक बच्चा होता है, उसके एहसासात का, उसका जमीर का। बाहर के मुमालिक के लोग उसके कहते हैं पुलिसमैन, ठीक है, जमीर को पुलिसमैन कहते हैं बाहर के लोग जो गोरे, ठीक है। तो आपके अंदर भी एक छोटा सा बच्चा है, मासूम सा, जो डरा हुआ, सहमा हुआ, कहीं ना कहीं आपके मन के अंदर, ठीक है, आपके ख्यालों के अंदर और एक किसी कोने में डरा सहमा बैठा होता है या बैठी होती है। मैं उस कोने से, उस डरे हुए इंसान को, उस डरे हुए बच्चे को आपके अंदर से, आपके मन के अंदर से निकालता हूं और आपके हाथ में पकड़ा के कहता हूं लो, मिलो खुद से। तो जब वो खुद से मिलता है, और यकीन मानिए जो लोग, जो बहनें मुझसे पढ़ चुकी हैं और पढ़ चुके हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा आइए और कमेंट्स दें इस वीडियो के नीचे कि आपने क्या कुछ सीखा, तो फिर शायद लोगों को पता चलेगा। तो मैं तो आपको आपके साथ मिलाने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है प्यारे भाई, ठीक है मेरी बेटी, ठीक है मेरी बहन, आप ये लाजमी सीखें। बैच नंबर 11 में आप लाजमी पढ़िए, आपको बहुत फायदा होगा। यकीन माने, आप अगर एक कैंडल लेने जाते हो वो भी तकरीबन 20 से 25 रुपए की आजकल के दौर में मिलेगी, या चिराग लेने जाते हो तो तेल इतना महंगा है कि वो भी आप फ्री में नहीं लाएंगे, ठीक है ना, उसके अंदर डालने के लिए तेल भी खरीदेंगे, ठीक है। और फिर वो कॉटन जिससे वो एक चिराग की वो आपने एक लाट बनानी है, वो उसके भी पैसे लगेंगे। और वो फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, रोशनी पैदा करेंगे अंधेरे के अंदर। रोशनी जब शम्मा जलेगी तो क्या होगा, जो अंधेरे में मुज़र चीजें पैदा हो गई, मुफलसी के अंदर, गरीबी के अंदर, जो आप कर्जे के नीचे आ गए, जो आप परेशान हाल हैं, उनको सारी उम्र ऐसे रोना नहीं है। मेरे भाई उठो और मेरा साथ दें, मैं आपके साथ खड़ा हूं, मैं आपको खड़ा करता हूं। अल्लाह के फजल और करम से आप ये लाजमी सीखें और इंशाल्लाह मैं आपको इस काबिल कर जाऊंगा कि आप मुझे दुआएं देंगे। और मैं ये चाहता हूं एक डेडिकेशन के साथ, मैं एक शेर अक्सर बोलता हूं, आज फिर बोल रहा हूं आप लोगों के लिए, और ये जो शेर है ये आप लोगों के लिए है। क्या है? बुलंद रखना निगाह अपनी, ख्याल अपना, मिजाज अपना, ना डगमगाए कदम तुम्हारे, ऐसा रखना वकार अपना। ठीक है जी। परों को खोल जमाना उड़ान देखता है, परों को खोल जमाना उड़ान देखता है, जमीन पे बैठ के क्या आसमान देखता है। मिला है मौका तो इसकी हिफाजत कर, मिला है मौका तो इसकी हिफाजत कर, संभल के चल तुझे सारा जहां देखता है, संभल के चल तुझे सारा जहां देखता है। तो दोस्तों मैं आपके अंदर आग, ऐसी आग पॉजिटिविटी वाली, कॉन्फिडेंस वाली, खुद एतमादी वाली
आग ऐसे भर दूंगा कि उससे आप आगे बढ़ते ही चले जाएंगे, आपको जीना आ जाएगा, आप लोगों को पता चलेगा आप कितने काबिल और कितने ज़हीन इंसान हैं। यकीन माने अगर आपको पता चल जाए कि आपके पास अल्लाह ने ये चीजें सलाहियत रखी है, ठीक है ना, और अगर उसको पॉलिश कर दिया जाए, चैनलाइज कर दिया जाए, ट्यून कर दिया जाए, और जब आप कुछ सीखना शुरू हो जाएंगे ना, और जब आपके अंदर इल्म उतरता जाएगा, तो यकीन करें आपके अंदर खुद एतमादी बढ़ती चली जाएगी। और एक और चीज, आपका खड़े होने का स्टाइल, आपका बात करने का अंदाज, आपका उठना बैठना सोना बिल्कुल मुनफरिद हो जाएगा, वो पहले जैसा नहीं रहेगा। बाएतमाद और पूरे एतमाद एक जैसे इंसान होता है उस तरह का हो जाएगा इंशाल्लाह आफ्टर कंप्लीट दिस बैच इंशाल्लाह। तो दोस्तों, किसी भी चीज को परखने के लिए 3 पैरामीटर्स हैं, वो मैं आपको बताता चलूं। एक होता है इल्मुल यकीन, किसी चीज का इल्म में आना, फिर है ऐनुल यकीन, आंखों से देख भी लेना, और तीसरा है हकुल यकीन। ठीक है, इसी के ऊपर थोड़ा सा बेस करते हुए मैं आगे आपको, ये पूरी वीडियो इसके ऊपर चलेगी और आपके अंदर क्या क्या अल्लाह ताला ने सलाहियतें रखी हुई हैं वो मैंने उजागर करनी है इस बैच नंबर 11 के अंदर। चलें जी आगे चलते हैं और देखते हैं 5 वे ऑफ टीचिंग अ लर्निंग मैथडोलॉजी एंड टेक्निक्स। ठीक है, आगे देख रहे हैं इंफॉर्मेशन, ये वाली इंफॉर्मेशन। चलें जी आपको दिखाते हैं। दोस्तों, ये है क्या है इंफॉर्मेशन, आपके एक नॉलेज में आता है कि दूध होता है, वाइट है, ये आपके इंफॉर्मेशन में आ गया। नॉलेज में आपके क्या आता है, इंफॉर्मेशन आपने चैनलाइज किया, एक इंफॉर्मेशन आपके पास आ गई कि दूध वाइट कलर का है, और फिर आपके अंदर एक नॉलेज भी आता है। वो नॉलेज क्या होता है कि अगर इसको एक खास एंगल के ऊपर रहते हुए एक मशीन के जरिए या एक खास आप किसी चीज के अंदर क्यूब के अंदर डालकर उसको रगड़ा दें, उसको हिलाएं, उसको पॉलिश करें, उसको क्या करें, उसके ऊपर तजुर्बात करें, ठीक है ना, तो आपके नॉलेज में आता है कि यार ये खाली दूध नहीं है, इसके अंदर तो पनीर भी है, इसके अंदर तो बटर भी है, इसके अंदर दही भी है, इसके अंदर लस्सी भी है, ऐसे ही है ना। और इसके अंदर ना जाने कौन कौन सी चीजें अल्लाह ने रखी हुई हैं जो हमें नजर नहीं आ रही थी। हमने क्या किया, इंफॉर्मेशन ली, कलेक्ट की, और उसके बाद हमने नॉलेज, देखिए इंफॉर्मेशन आ गई, फिर नॉलेज वाइज हमने उसको क्या किया, प्रूव किया कि उसके अंदर क्या क्या चीजें हैं। और अब ये स्किल क्या चीज है, अब ये वो स्किल है, वो खास एक पैरामीटर है, एक वो खास चीज है जिसका इस्तेमाल करते हुए टेक्नोलॉजी का, ठीक है, आप वो चीजें आपके सामने, दुनिया के सामने लेकर आते हो, ठीक है ना। एक मशीन के अंदर डालते हो दूध को और उसको खास एंगल पर उसको खूब उसको एक शेक करते हो, ठीक है, उसके अंदर से मक्खन भी निकल आता है, घी भी निकल आता है, दही भी बन जाती है, लस्सी भी बन जाती है। और आप कहते हो कि थोड़ा सा दूध अगर आप कुछ आवर्स के लिए, फ्यू आवर्स के लिए अगर आप उसको रखें तो उसकी खटास से, ठीक है, क्या बनेगा, दही बन जाएगा, उसको जाग लग जाएगी। वो भी एक बैक्टीरिया है दूध के अंदर जो कि दही बनाने में काम देता है। ये भी एक साइंस है, हमें उससे पता चला कि एक ऐसा बैक्टीरिया है दूध के अंदर कि वो अगर हम थोड़ा सा खटास उसकी डाल दें दही के अंदर, वो दही बन जाएगी, ठीक है ना, इससे एक दही बन जाती है। तो ये है स्किल जो आपने पॉलिश करना है खुद को। फिर क्या है, एटीट्यूड, ये आपका एटीट्यूड है, और ये अचानक आता है किसी के रवैयों की वजह से, किसी के अमल की, एक्शन की वजह से रिएक्शन आता है, वो आपका एटीट्यूड है, ठीक है। अचानक एक बंदा नॉर्मल बात कर रहा है और वो गुस्से में आ जाता है, उसके पीछे कोई ना कोई वजूहात होती है उसके लाशऊर के अंदर, तो वो गुस्से में भी आ जाता है और फिर वो खुद को चैनलाइज करता है, दोबारा फिर अपने एटीट्यूड को सही भी करता है। और याद रखिएगा कि एटीट्यूड जो है वो पॉजिटिव भी होता है और नेगेटिव भी होता है। अब ये एटीट्यूड और बिहेवियर में क्या फर्क है, ठीक है, आप कहेंगे इसमें क्या खास फर्क है। बात सुने, ये आपके अंदर जो बिहेवियर है वो बिल्ट इन होता है, वो वाइस वर्सा है, आपको आबो अजदाद की तरफ से मिल रहा होता है, आपके जो रवैये हैं आपके वालिदैन की तरफ से इनहेरिट आप करते हो, अपनी फैमिली की तरफ से भी इनहेरिट करते हो, और वो आपके बिहेव, आपके वालिदैन, आपके पेरेंट्स पोलाइटली हैं और सॉफ्ट स्पोकन है तो आप भी ऐसे ही बोलेंगे। अगर आपके पेरेंट्स जो है गाली गलौज निकालते हैं तो वो भी बच्चे भी इसी तरह अडॉप्ट करते हैं, वो सीखते हैं और वो भी इसी तरह करना शुरू हो जाते हैं। तो ये चीजें हैं, लेकिन याद रखिएगा किसी भी चीज को आपने सीखना है तो ये 5 वे ऑफ टीचिंग लर्निंग मेथडोलॉजी एंड टेक्निक्स हैं, तो वो इसके ऊपर हमने डिस्कस करना है कि एक क्या है, इंफॉर्मेशन आ गई कि कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, ठीक है ना, ये आ गया।
اور نالج کیا ہے کہ اس کے اندر سافٹ ویئر بھی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر ہوتا ہے, اور او ایس کیا ہے, آپریٹنگ سسٹم کیا چیز ہے. اور آپ کہیں گے کہ ونڈو ہوتی ہے جی, ونڈو 4.0 تھی پہلے, پھر ونڈو 7 آ گئی, پھر ونڈو 8 آ گئی, پھر ونڈو 10, 11, 12 ایٹسٹرا ایٹسٹرا. یہ ایک ایسا آپریٹنگ سسٹم ہے, یہ ایک ایسی مشین لینگویج ہے جو کہ انٹرفیس آپس میں او ایس آپریٹنگ سسٹم کرتا کیا ہے, آپ کی بوٹیبل جو فائلز ہیں وہ اٹھاتا ہے آپ کی ریم کے اندر. آپریٹنگ سسٹم جو ہے وہ رکھتا ہے ریم کے اندر رینڈم ایکسیس میموری, ٹیمپرری میموری. جب تک یہ سسٹم آپ کا آن رہتا ہے وہ اس کے اندر او ایس جو ہے وہ جو فائلیں ہیں وہ اس کے اندر رہتی ہیں, ٹھیک ہے جی. یہ ہمارے اندر کیا آ رہا ہے, نالج آ رہا ہے, ٹھیک ہے. اور وہ جو رینڈم ایکسیس میموری جی ہے وہ آپ شروع کرتے ہو 4 GB سے لے کر 8 GB تک, 16 GB تک, واٹس ایور 1 GB تک بھی آپ اپنا, اگر آپ کے پاس فائنینشلی آپ کافی سٹرونگ ہیں تو اچھے سے اچھے آپ اس کے اندر ہارڈ ویئر بلٹ ان کر سکتے ہیں, انسٹال کروا سکتے ہیں, ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد آپ کی یہ نالج میں آ گیا. انفارمیشن ڈے تھی کہ ایک کمپیوٹر ہوتا ہے, ٹھیک ہے, الیکٹرانک ڈیوائسز ہیں, ٹھیک ہے, اس کے 3 پارٹس ہیں. ایک کیا ہوتا ہے, مونیٹر ہوتا ہے, LED ہوتی ہے, ایک کی بورڈ ہوتا ہے, ماؤس ہوتا ہے, جی CPU سینٹرل پروسیسنگ یونٹ کہتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں, یو کین سے دیٹ اٹ از دا برین آف کمپیوٹر. آپ یہ کہہ سکتے ہیں CPU جو ہے وہ ایک برین ہے کمپیوٹر کا, ٹھیک ہے. اور آپ اس کے اندر انسٹال کرتے ہیں سافٹ ویئر, ٹھیک ہے. اب وہ کچھ لینگویجز آپ سیکھتے ہو, C++ سیکھتے ہو, جاوا اسکرپٹ سیکھتے ہو, ویژول بیسک سیکھتے ہو, ویژول فوکس پرو سیکھ لیتے ہو, C++ سیکھ لیتے ہو, ٹھیک ہے. اوپس یہ آپ سیکھ لیتے ہو, آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ جو ہے وہ آپ سیکھتے ہو, اور جتنی بھی لینگویجز جو ہیں, ٹھیک ہے, آپ وہ سیکھ لیتے ہیں اور اس کا استعمال سیکھ لیتے ہیں. یہ ہے اسکل, ٹھیک ہے نا. یا آپ کیا کرتے ہو, آپ ای کامرس کا کوئی کورس سیکھ لیتے ہیں, آپ ویب ڈیزائننگ سیکھ لیتے ہو, ڈیزائننگ کا کوئی کورس سیکھ لیتے ہو, ڈیولپر ہوتے ہو. ایز اے ڈیولپر یوزنگ کوئی بھی لینگویج آپ ایک سافٹ ویئر بنا لیتے ہو, ٹھیک ہے, ایک ویب سائٹ بنا لیتے ہو, یہ ایک اسکل ہے. اب ایٹیٹیوڈ اور بیہیویئر یہ آپس میں کافی ملتے جلتے ہیں. یہ آپ کے اوپر منحصر ہے, آپ کی لوکل انوائرمنٹ کے اوپر کہ آپ کس انوائرمنٹ میں رہ رہے ہو, ٹھیک ہے نا. تو یہ والے پیرامیٹر کے اندر ہر بندہ گزرتا ہے. میں یہ جو پیرامیٹر آپ کے سامنے نظر آ رہے ہیں, انفارمیشن, ٹیکنالوجی, سکلز, ایٹیٹیوڈ اینڈ بیہیویئر, میں آپ کے یہ پالش کرتا ہوں. بیچز جتنے بھی میں نے کروائے ہیں اور کروا رہا ہوں اور کرواؤں گا, اس کے اندر یہ میں پالش کروں گا آپ کا. آگے چلتے ہیں. پرنسپل آف لائف, ٹھیک ہے. اب ہمارے ایک سرکل ہے, ہمارے ارد گرد ایک پرسنالٹی کا اورا ہوتا ہے. آپ یہ دیکھ رہے ہیں, یہ ہے فیملی. یہ کیا ہے, فیملی. فیملی آپ کے ممبرز ہیں, ٹھیک ہے نا. جیسے پہلے ہمارے دور میں, ٹھیک ہے, ہم لوگ ایک کورسپونڈنگ کیا کرتے تھے, خط و خطابت کیا کرتے تھے اپنے بڑوں کو. ہم اپنی چچی جان کو لیٹر لکھ رہے ہیں, عید کارڈ لکھ رہے ہیں پہلے ہمارے دور میں. اور آپ کے دور میں جو آپ اس وقت سن رہے ہیں بڑے لوگ, آپ لوگ تائید کریں گے, سیکنڈ کریں گے میری بات کو, کہ ہم اسپیشلی عید کے دنوں میں چاند رات کو ہم عید کارڈ خریدا کرتے تھے اور لکھا کرتے تھے محبت بھرے الفاظ, ٹھیک ہے, اپنے پیاروں کو, اپنے بہن بھائیوں کو, اپنی پھپھی کو, اپنی چچی کو, ٹھیک ہے نا, اور اپنے پھپھا کو, اپنے چچا جان کو, اور اپنے کزنز کو, ٹھیک ہے, اور اپنے دوستوں کو ہم عید کارڈ لکھا کرتے تھے. یہ فیملی, یہ ہمارا ایک فیملی ممبر ہوتے تھے, ہم ایک دوسروں کے ساتھ جڑے ہوئے تھے. لیکن انفارچونیٹلی ٹیکنالوجی جو بڑھتی گئی اور ہم اپنے رشتوں سے دور ہوتے چلے گئے. ابھی بھی ہم ٹیکنالوجی اس ماڈرن دور کے اندر, اس سلیکون ویلی کے اندر رہتے ہوئے, ہم پاس ہونے کے باوجود بھی, ٹھیک ہے, ہم دور دور ہیں. دیکھیں نا, اگر آپ کے بابا, آپ کے ماما بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کے بہن اور بھائی بیٹھے ہیں, آپ کے کزن بیٹھے ہیں ایک ہی ہال کے نیچے, ایک ہی کمرے کے اندر, ٹھیک ہے, ہر ایک کے پاس ایک اینڈرائڈ اور ایپل اور آئی فون ہے, اس سے ہم بیٹھے ہوئے ہیں, بات بھی نہیں کر رہے, بیٹھے کٹھے ہیں لیکن بات نہیں کر رہے. اپنے آپ سے ہم اپنے آپ میں ہی تنہا ہیں, پاس رہ کے بھی تنہا ہیں. ایسا ہے نا, تو فیملی ہم سے دور ہو گئی. پھر ہیلتھ جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے, ہم میٹر کرتی ہے ہماری اس پرنسپل آف لائف کے. ایک سرکل ہے فیملی, جیسے بہن بھائی ماں باپ پاس ہونا بہت ضروری ہے, اسی طرح ہیلتھ کا ہونا بھی بہت ضروری ہے. اگر آپ ہیلتھی ہیں, صحت مند ہیں, برین وائز بھی, ہارٹ وائز بھی, لیور وائز بھی, سٹومک وائز بھی,
ایچ آپ جتنے بھی آرگنز ہیں آپ کے بالکل صحیح ہیں تو آپ بالکل آپ اپنے لیکچر جو ہیں وہ ڈیلیور کر پائیں گے، ٹھیک ہے نا؟ اگر آپ صحیح ہیں تو ہیلتھی ہیں تو کیریئر وائز بھی آپ بہتر جا رہے ہوں گے. آپ چوز کرتے ہیں میرا کیریئر کیسا ہونا چاہیے، آپ خوب پڑھتے ہو لکھتے ہو اچھا آپ کمانے کے لیے یا معاشرے کے اچھے فرد ہونے کے لیے. پھر ہوتا کیا ہے کہ ہم نے سوشلائزیشن، ہمارا جو سوشلائزیشن ہے وہ بھی ہم ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہوئے ہمارا جو سوشل ایریا جو ہے وہ بھی اب اسٹرونگ ہو گیا ہے، جہاں پر کم ہوا ہے بڑا بھی ہے. ہم سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں، فیس بک کا استعمال کرتے ہیں، انسٹاگرام، ٹویٹر، لنکڈن، ٹھیک ہے، اور یوٹیوب اس کا استعمال کرتے ہیں، انسٹاگرام کا استعمال کرتے ہیں تو ہم دوستیاں بڑھاتے ہیں، لیکن وہ ٹیمپریری طور پہ ہوتی ہیں، وہ پرماننٹ نہیں ہوتی. ہم کسی کا لمس نہیں لے سکتے. کسی بھائی سے جب ہاتھ ملاتے ہیں یا اپنی ماں کو ملتے ہیں، بھائی کو ملتے ہیں، باپ کو ملتے ہیں، اس کا ایک لمس ہوتا ہے، اس کی ایک کیفیت ہوتی ہے، ایک شواز ہوتی ہیں اندر سے، اورا ہوتا ہے ایک پرسنالٹی کا. ہم اسے محروم ہو گئے، ہم کمرے کے اندر بند ہو کر رہ گئے. ہم ٹیکنالوجی کا استعمال تو کیا، ہم فائدہ تو ہمیں بہت زیادہ ہوا، لیکن اس سے ہم unfortunately we have lost our dears, our loved ones. ہم کھو چکے ہیں، بری طرح ہم فلاپ ہو چکے ہیں اس ٹیکنالوجی اور اس ماڈرن دور کے اندر. تو ہم آپ کو ایز اے یہ بندہ ناچیز قاری محمد قاسم علمی آپ کو آپ کے ساتھ ملانے کی کوشش کرتا ہے، رشتوں سے آپس میں پیار اور محبت قائم کرنے کی کوشش کر رہا ہے. کیسے آپ نے کرنا ہے؟ تو یہ سوشلائزیشن جو ہے بڑا آسان ہو گیا ہے. آپ منٹوں اور سیکنڈ کے اندر ود ان فیو سیکنڈ اور ود ان فیو منٹس کے اندر آپ وائرل ہو جاتے ہو. دنیا آپ کو پہچانتی ہے کہ who is قاسم علمی، who is مفتی صاحب، اور who is عالم دین، who is قرہ اور حفاظ کرام عالمہ قاریہ، وہ اچھی طرح جانتے ہیں. وہ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کون کون سے سوشل میڈیا آپ نے استعمال کرنے ہیں، تو ہم آپ کو ٹریننگ دیتے ہیں آپ کو. اور پھر ہے انٹرٹینمنٹ. دیکھیں آج کا انسان اتنا دکھی ہے، اتنا پریشان حال ہے فائنینشلی طور پر بھی اور ہر لحاظ سے، وہ ہنسنا بھول گیا ہے. ہم آپ کو ہنسنا سکھاتے ہیں، ہم آپ کو آپ کے ساتھ ملاتے ہیں. انٹرٹینمنٹ ہے، آپ تھوڑی دیر بیٹھ کر اپنے والدین کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کوئی ہنسی مذاق، کوئی ایسی چیز دیکھتے ہو تو اس سے بھی تھوڑا سا آپ ہنس لیتے ہو، یا کوئی دورہ حدیث یا قرآن پاک یا کوئی ایسی آپ درس دے کر آپ ایک دوسرے کو ایک اچھی بات آپ کنوے کر سکتے ہو، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ ہیں پرنسپلز آف لائف، ٹھیک ہے. کون کون سے؟ فیملی، ہیلتھ، کیریئر، سوشلائزیشن، انٹرٹینمنٹ. یہ بہت ضروری ہے ان کو جاننا، یہ ہم آپ کو سکھاتے ہیں. آگے ٹائپ آف سکلز. اب وہ کون سی سکلز ہیں جو ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ کے اندر یہ کمی ہے. نمبر ون پرابلم سالونگ، ڈیسیژن میکنگ. آپ نے بہت جلد آپ نے ڈیسیژن لینی ہوتی ہے. آپ دیکھیں کوئی پرسیپشن قائم کرتے ہیں، کوئی رائے قائم کرتے ہیں تو ڈیفرنس اینگلز کو آپ دیکھ کر اینگل پہ ایک اینگل پر نہیں، ڈیفرنٹ اینگل پہ آپ کو جا کر اس کی ڈیسیژن لینی ہوگی. فار ایگزامپل اگر میں یہ کہتا ہوں میں اس اینگل پہ کھڑا ہوں کہ سامنے جو ہے ایک ہین کھڑی ہے، ٹھیک ہے، ایک بندہ کہتا ہے وہ ہین نہیں ہے، وہ کیا ہے، وہ ڈک ہے. دوسرا کہتا ہے نو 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 یہ پیجن ہے. تیسرا کہتا ہے، اور چوتھا ایک بندہ قابل انسان پاس سے گزرتا ہے اور کہتا ہے نہیں نہیں آپ تینوں غلط ہو، نہ یہ ہین ہے، نہ یہ پیجن ہے، نہ یہ ڈک ہے. لیکن آئیں اس اینگل پر 5 سے 6 فٹ دور آپ وہ ہٹ کر آپ دیکھیں تو آپ نے جب اس کے رائٹ اینگل پر جا کر کھڑے ہو کر دیکھا، نو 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 اٹ از پیکاک. ٹھیک ہے، یہ تو اٹ ہیز لانگ ٹیل اینڈ لانگ ونگز. ٹھیک ہے، اٹ از اے پیکاک ناٹ پیجن ناٹ ڈک ناٹ ہین. ایسے ہی ہے نا؟ تو پتہ چلا کہ ہمیں ایک خاص اینگل پہ رہ کر ہم ڈیسیژن نہیں لے سکتے، ٹھیک ہے نا؟ وہ پرابلم سولو نہیں کر سکتے. ہم نے ہر اینگل پر رہتے ہوئے اس چیز کو پرکھنا ہے، یہ آپ کو سکھایا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ جب آپ نے اینگل چینج کیا تو آپ کو واضح ہو گیا، آپ کی پرسیپشن کلیئر ہو گئی. او ہو یار میں تو غلط سوچ رہا تھا، یہ تو پیکاک ہے. کیوں کہ آپ نے رائٹ سائڈ پہ جا کر دیکھا، لیفٹ پر دیکھا، فرنٹ پہ دیکھا تو بیک اینڈ پہ دیکھا تو وہ کچھ اور ہی نکل آیا. یہ آپ ہے پرابلم سالونگ آپ نے کیسے کرنی ہے، ڈیسیژن میکنگ آپ نے کیسے کرنا ہے سافٹ ویئر کو سیکھنے کے لیے، یا کوئی بھی ڈیسیژن آپ نے لینی ہے ہم آپ کو بتاتے ہیں. آگے آئے سیلف مینجمنٹ، خود کو آپ نے مینج کیسے کرنا ہے. ٹھیک ہے نا؟ ہر انسان کی جو کیفیت ہے وہ سیم نہیں رہتی، وہ انوائرمنٹ
انوائرمنٹ کے اندر رہتا ہے، ڈیفرنٹ انوائرمنٹ ہے، آپ مری جاتے ہو، سوات جاتے ہو، گلگت جاتے ہو، نران کاغان جاتے ہو، یا پھر آپ بھاٹی اور لوہاری جاتے ہو لاہور کے اندر، ٹھیک ہے، تو ادھر کی کیفیت کچھ اور ہے اور ادھر کی کیفیت کچھ اور ہے، تو آپ کا وے آف ٹاکنگ جو وہ بھی چینج ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ انرلی آپ بہت ہیپی ہو، ٹھیک ہے، اور اگر شور بہت ہوگا تو اندر کوئی باہر کی چیز اندر جاتی ہی نہیں ہے کیونکہ شور بہت ہے، ایسے ہی ہے نا۔ چلے تو سیلف مینجمنٹ آپ کو بتائی جاتی کہ آپ نے خود کو کیسے موڈ کرنا ہے، کس موڈ میں آپ نے چینلائز کرتے ہوئے آپ نے بات کرنی ہے، ایسی چیزیں آپ کو بتائی جاتی ہیں۔ پھر آپ کو ورکنگ ود پیپل، کہ لوگوں کے ساتھ آپ نے کام کیسے کرنا ہے، ٹھیک ہے، یہ نہیں ہے کہ آپ ہارڈ ہیں، آپ سخت ہیں تو سبھی کے ساتھ وہی رویہ آپ نے رکھنا ہے، تو لوگ زیادہ دیر آپ کے ساتھ ٹک نہیں پائیں گے، چل نہیں پائیں گے، تو آپ اچھے دوستوں کو کھو دیں گے، ٹھیک ہے، وہ آپ کو بتایا جاتا ہے نہیں نہیں ایسے نہیں ایسے۔ پھر ٹیکنالوجی یوز اینڈ ڈیولپمنٹ، آپ کو ٹیکنالوجی بتائی جاتی ہے کہ آپ نے کن کن ٹیکنالوجیوں کا استعمال کرنا ہے اور آپ نے اسکل کو پالش کرنا ہے، ڈیولپ کرنا ہے اور رزق حلال اپنے بچوں کے لیے کمانا ہے۔ جیسے کہ آپ ٹیکنالوجی کا یوز کرتے ہوئے انٹرنیٹ کا ISP والے جو ہیں، ٹھیک ہے، انٹرنیٹ سروس پرووائڈر، جیسے کہ میرے پاس PTCL ہے، میں ان کو ہائر کرتا ہوں، ان کو بل دیتا ہوں منتھلی، اور وہ مجھے کچھ MB جو ہے 10 MB سے لے کر آن ورڈ جتنی بھی میں نے اس کو لے لی، میں نے ان سے پیکج لے لیا اور وہ اس کا استعمال کرتے ہوئے میں آپ لوگوں سے بات کر رہا ہوں اس وقت I am talking to you because by using this technology، ٹھیک ہے، تھرو انٹرنیٹ میں آپ سے باتیں کر رہا ہوں اس وقت، تو یہ ٹیکنالوجی کا استعمال آپ کو سکھایا جاتا ہے۔ پھر کریٹیکل تھنکنگ، ٹھیک ہے، اینڈ انالیسس، آپ کو بتایا جاتا ہے کہ کس طرح آپ کے اوپر کریٹیسائز کیا جا سکتا ہے، آپ نے اپنے آپ کو کیسے اپنے سوچ کو پوزیٹیو رکھنا ہے، نیگیٹو نہیں ہونے دینا، انالیسس کیسے آپ نے کرنا ہے ہر ایک چیز کا، ٹھیک ہے، تنقیدی ویروا جسے پنجابی میں کہتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ نے تنقید کیسے کرنی ہے اور کیسے سہنی ہے وہ آپ کو بتایا جاتا ہے۔ تنقید کرنا تو نہیں سکھایا جاتا، تنقید برداشت کرنا کیسے آپ نے کرنی ہے وہ آپ کو بتائی جاتی ہے۔ لیڈرشپ کوالٹی آپ کے اندر، سوشل آپ کا انفلوئنس آپ کا، ٹھیک ہے، جب آپ کے اندر ہر بندے کے اندر ایک کوالٹی ہے رہنمائی کی، ٹھیک ہے، ایک لیڈر کی کوالٹی ہے، لیڈ کرنے کی کوالٹی ہوتی ہے، لیڈرشپ کی کوالٹی ہوتی ہے، تو وہ آپ جب جو اوپر آتے جاتے ہیں لوگ آپ کو پہچانتے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ کی اقدار میں اللہ عزت بڑھا دیتا ہے، آپ کی ویلیو بڑھ جاتی ہے معاشرے کے اندر، اور آپ کا چلنا، آپ کا بیٹھنا، آپ کا اٹھنا اور آپ کا ہر ادا جو ہے لوگ آپ کو فالو اپ کرتے ہیں، کاپی کرتے ہیں، وہ برانڈ بن جاتا ہے جو آپ بولتے ہو، ٹھیک ہے، جو پہنتے ہو وہ برانڈ بن جاتا ہے، جس طرح کی آپ ٹوپی یا امامہ شریف پہنیں گے یا سکارف آپ لیں گی، ٹھیک ہے، تو اس طرح کا برانڈ بن جائے گا، کیونکہ آپ ایک آئیکن بن چکے ہو اس معاشرے کے۔ آپ نے تکلیفیں سہی ہیں، تکلیفیں سہ کر، برداشت کر کے، فیس دے کر، آپ نے بھاری فیس دے کر آپ نے پڑھا اور پھر آپ نے خوب اس کے اندر محنت کی اور اللہ نے آپ کو بھاگ لگا دیے، اللہ نے آپ کو ترقی دے دی، ایسے ہی ہے نا، لیکن کچھ پانے کے لیے کھونا تو ضرور پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ چلیں جی، پھر آگے یہ کیا ہے، ریزیلینس اینڈ سٹریس مینجمنٹ، آپ جو سٹریس مینجمنٹ آپ کو سکھائی جاتی ہے کہ آپ نے سٹریس آپ کو ہو گیا تو اس سے آپ نے مینج کیسے کرنا ہے خود کو، ٹھیک ہے، اور اس شخصیت کو تو آپ جانتے ہی ہیں کہ کون ہے، ٹھیک ہے جی، ناچیز قاری محمد قاسم علمی، ٹھیک ہے جی۔ تو لازمی مجھے کمنٹس دیجیے گا اور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی، اور تو بہت کچھ ہے ابھی بتانے والا، وہ تو میں بتائیں گے 7 ڈیز کے اندر میں آپ کو اتنا پالش کر دوں گا کہ آپ مجھے دعائیں دیں گے، ٹھیک ہے، جیسے میں ابھی اس وقت آپ لوگوں کو دعائیں دے رہا ہوں۔ اے میرے پاک پروردگار عالم، جو لوگ اس وقت میری بہنیں، میرے بھائی، میری مائیں اور میرے بزرگوار جو لوگ بھی اس وقت سن رہے ہیں، اے اللہ ان کے علم میں، مال میں، دولت میں، عزت میں، ایمان میں اضافہ اور برکت عطا فرما میرے اللہ، کرم فرما دے میرے اللہ، رحم فرما دے میرے اللہ۔ یاد رکھیے گا جو لوگ در پہ جاتے ہیں وہ دور دور ہو جاتے ہیں، یقین مانیے اپنے رب کے آگے جتنے بھی دکھڑے ہیں وہ پھولیں، ضرور پھولیں، سجدے میں گر کر اپنے رب کے آگے کہیں یا اللہ میں اس مشکل میں پھنس گیا ہوں، میری مشکل کو دور کر۔ یقین مانے صرف وہ ایک ذات ہے، وہ ہے اللہ کی ذات جو آپ کو اس مشکل سے نکالے گی اپنے پیاروں کے صدقے، اپنے نبی کے صدقے اور نبی کے نواسے رسول کے صدقے، ٹھیک ہے جی، اور آپ کی بیٹی کے صدقے جناب سیدہ کائنات اور دماد رسول جناب علی اور رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور مولا پنجتن پاک کے صدقے اور شہداء کربلا اور صحابہ کرام کے صدقے اور اولیاء کرام کے صدقے
तबा ताबईन के सदके, अंबिया कराम के सदके, मेरा अल्लाह अपने प्यारों के सदके वो जरूर दुआ कबूल करता है। दोस्तों, आप अल्लाह के सामने मांगो तो सही, वो इतनी बड़ी हस्ती है, शायाने शान मांगो वो देगा, उसके यहाँ कमी नहीं है। वो कहता है मेरा बंदा मांगे तो सही, मैं तो हाजिर हूं, मेरा बंदा मांगे तो सही, मैं उसको दूंगा और वो जरूर देगा। आज मैं आपसे जो बातें कर रहा हूं तो उसके फजल और करम से बात कर रहा हूं, वरना मेरे जैसा बंदा कितनी मेडिसिन, कितनी हैवी मेडिसिन में खा रहा हूं, ठीक है, और आपसे मैं बातें कर रहा हूं। तो यार कौन सा ऐसा जज्बा जो मुझे खड़े किए हुआ है और मैं आपके सामने ये वीडियो बना रहा हूं, वो ये कि ए अल्लाह मेरी जुबान और मेरे हाथ से दूसरे मुसलमानों को महफूज कर दे। तो मैं इसी हदीस को सामने रखते हुए मैं कोशिश कर रहा हूं कि मैं आप लोगों के ज्यादा से ज्यादा काम आ जाऊं। तो दोस्तों सीख लो, सीख लो, सीख लो, अभी ये टाइम है आपके पास, आप मुझे दुआएं दोगे इंशाल्लाह, तो मैं आपको सिखाने के लिए तैयार हूं और आप जरूर ज्वाइन करें बैच नंबर 11 और मुझसे लाजमी सीख लें और इंशाल्लाह आपको बहुत फायदा होगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।